बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छे लोगों की संगत में रहा करो। सुनार का कचरा भी बादाम से महंगा होता है। नेकी बड़ी हो या छोटी, जब तुम्हारे रब को पसंद आ जाए तो वो दोज़ख हराम कर देती है। हमेशा मीठे अल्फाज बोलो ताकि कभी अल्फाज वापस लेने पड़ जाएं तो कड़वे ना लगें। इतना खुदा नहीं आजमाता जितना लोग आजमाते हैं। इल्म अपनी गलती मानता है, जहालत नहीं। खुश रहना बादशाह बनने से बेहतर है। मुयस्सर इतने रहो कि कदर बरकरार रहे। इंसानियत की किताब का पहला हर्फ एहसास और रहमदिली है। दरगुजर किया करें, ये रूह के लिए बेहतरीन सदका है। तोड़ना नहीं जोड़ना सीखें, क्योंकि तोड़ने वाले की हवेलियां भी वीरान रहती हैं और जोड़ने वालों की कब्रें भी आबाद रहती हैं। इसलिए हमेशा जोड़ना सीखिए। किसी का सुकून छीन लेने का कफारा इबादत करके अदा नहीं किया जा सकता। अपने वो होते हैं जिनको हमारे दर्द का एहसास हो, वरना खैरियत तो रास्ते में आने जाने वाले लोग भी पूछ लेते हैं। मत करना कभी गुरूर अपने आप पर ए इंसान। रब ने तेरे जैसे ना जाने कितने मिट्टी से बनाकर मिट्टी में मिला दिए। 4 खतरनाक कत्ल: ज़्यादा सोचने से खुशियों का कत्ल, खौफ की वजह से हौसले का कत्ल, झूठ की वजह से एतमाद का कत्ल और शक करने से रिश्तों का कत्ल होता है। किसी को दिया गया एक आंसू उम्र भर की इबादतों पे पानी फेर सकता है। गुनाहों की ऐसी दीवार खड़ी ना करें जो आपको अल्लाह से दूर कर दे। आपको नीचे गुनाह लिखे हुए नजर आ रहे हैं। मायूसी एक दलदल है, आप इसमें पहला कदम रखते हैं, दूसरा कदम आपको नहीं रखना पड़ता, क्योंकि दलदल को हमेशा पहले कदम का ही इंतजार होता है। दलदल एक ऐसी जगह है जहाँ इंसान धंसता चला जाता है। जितना ज़्यादा सोचोगे उतनी ज़्यादा अज़ियत में रहोगे। या तो अपने आप को मजबूत कर लो या मसरूफ़ कर लो। इंसान के 3 हिस्से हैं, उनमें से एक हिस्सा अल्लाह का, एक अपना, एक हिस्सा कीड़ों का। जो हिस्सा अल्लाह का है वो रूह है, जो अपना है वो अमल है और जो कीड़ों को है वो जिस्म है। बुरा वक्त घोड़े पर बैठकर आता है, लेकिन जाता चूंटी की पीठ पर है। मगर जाते जाते बहुत से फजूल और मतलब परस्त लोगों को बिठाकर ले जाता है। दुनिया के सभी लोग खूबसूरत हैं, बदसूरती हमारे रवैयों और सोच में है। इसलिए हमने अपने रवैयों और सोच को बेहतर करना है। कुछ ख्वाब थे जो ख्वाब रहे, कुछ ख्वाहिशें हैं जो हसरतें बनी, कुछ डर थे जो सच हुए, कुछ अपने थे जो अजनबी हुए। डिलीट करते रहिए अपनी ज़िंदगी से कुछ लहजों को, कुछ बातों को, कुछ यादों को, कुछ नामुनासिब रवैयों को, वरना आप हैंग हो जाएंगे। वो इंसान कभी हार ही नहीं सकता जिसकी उम्मीद अल्लाह ताला से हो। शोहर को पसंद है बीवी को शॉपिंग कराना, लेकिन वो औरत के नसीब से कमाता है। जब औरत पर खर्च करता है
اس کے مال و دولت میں برکت پیدا ہوتی ہے۔ ماں وہ ہستی ہے جس کی دعاؤں سے رب کی رحمت برستی ہے۔ بے شک زندگی نے دو چیزیں تو ضرور سکھائی ہیں، ایک تو اپنے میں خوش رہنا، دوسرا خدا کے سوا کسی سے کوئی امید نہ رکھنا۔ تعلیم کا پہلا اصول یہ ہے کہ اپنی آواز نیچی رکھیں اور اپنے الفاظ میں اعتماد پیدا کریں۔ دنیا میں اگر کسی چیز کو پہلی فہرست میں رکھنا ضروری ہے تو وہ آپ کا ذہنی سکون ہے، باقی سب چیزیں عارضی ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، رشتوں کو مضبوط رکھنے کے دو راز: جب آپ غلط ہوں تو اپنی غلطی تسلیم کریں، جب آپ صحیح ہوں تو صرف خاموشی اختیار کریں۔ اپنے رویوں کی وجہ سے کچھ لوگ ہمارے سینوں میں بنا کفن کے ہی دفن ہو جاتے ہیں، یہ بھی سچ ہے۔ جب لائٹ چلی جاتی ہے تو ہم سوچتے ہیں کہ کاش موبائل چارج کر لیتے۔ اسی طرح ایک دن اس دنیا سے چلے جانے کے بعد سوچیں گے کہ کاش کچھ نیک اعمال کر لیتے۔ کوئی ساتھ چھوڑنا چاہے تو پہلے کیا بدلتا ہے؟ نگاہیں، لہجہ اور رویہ۔ ہمیشہ کے لیے کچھ بھی نہیں ہوتا۔ اپنے آپ کو دباؤ کا شکار نہ بنائیں۔ کچھ بھی ہو، کیسے بھی حالات کیوں نہ ہو، وہ بدلیں گے، ضرور بدلیں گے، انشاءاللہ بدلیں گے۔ تکلیف دینے کے بعد جتائی گئی محبت اور نظر انداز کرنے کے بعد دی گئی اہمیت کوئی معنی نہیں رکھتی۔ صبر کریں، اگر آزمانے والا اللہ ہے تو آزمائش سے نکالنے والا بھی تو ہمارا اللہ ہے۔ کوئی نہیں دیکھتا کہ آپ کسی کے لیے کتنا کرتے ہیں، وہ صرف وہی دیکھتے ہیں جو آپ نہیں کرتے۔ یقین مانیے یہی سچ ہے۔ احساس زبردستی نہیں ڈالا جا سکتا۔ اگر یہ ممکن ہوتا تو اس دنیا میں کوئی مسئلہ ہی نہ ہوتا۔ زیادہ سمجھدار اور زیادہ بیوقوف میں کوئی فرق نہیں ہوتا، کیونکہ یہ دونوں کسی کی نہیں سنتے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بیان کرتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے ہاں سب سے ناپسندیدہ شخص وہ ہے جو بہت زیادہ جھگڑالو ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب مسلمان اپنے بھائی پر اسلحہ اٹھاتا ہے تو اللہ کے فرشتے اس پر لعنت کرتے رہتے ہیں جبکہ وہ اسے ہٹا نہ لے۔ مجھے کوئی ایسی دعا سکھا دیجیے جو نماز میں مانگ لیا کروں۔ ایک مرتبہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے کوئی ایسی دعا سکھا دیجیے جو میں نماز میں مانگ لیا کروں۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں یہ دعا تلقین فرمائی کہ اے اللہ، میں نے اپنی جان پر بڑا ظلم کیا، تیرے علاوہ کوئی بھی گناہوں کو معاف نہیں کر سکتا، اس لیے خاص اپنے فضل سے میرے گناہوں کو معاف فرما اور مجھ پر رحم فرما، بے شک تو بڑا بخشنے والا مہربان ہے۔ بے شک